सुप्रीम कोर्ट में तो उन्होंने ये भी सवाल किया कि सरदार लतीफ कोसे से कि आपका नाम सरदार क्यों? ऐसे तो उनका नाम भी काजी है। हाँ, तो वो जो इस तरह के जो जरा मेंटल केसेस होते हैं तो उनके लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, कभी उस फेज में आ जाते हैं तो फिर इस तरह के वो सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान तैयब गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको बताएं इस वक्त मौजूद हैं सैयद मुस्तफैन साहब के रेजिडेंस पर। आज सुप्रीम कोर्ट रूम नंबर 1 में क्या कुछ हुआ, कुछ लोग इनके उस बयान को लेकर जो है वो सोशल मीडिया पर काजी फाइज ईसा को धमकी देने के हवाले से जिक्र कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब इनकी गिरफ्तारी के मुतल्लिक भी खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं। सैयद मुस्तफैन साहब से बात करेंगे कि असल में एक्चुअल मामला क्या हुआ कोर्ट रूम नंबर 1 में, सर बताइएगा। देखें, ये कल का जो हियरिंग थी 63A जो फ्लोर क्रॉसिंग का जो केस है, तो कल जो हियरिंग थी उसमें बहुत ही अजीब व गरीब काजी साहब का, फाइज ईसा साहब का रहता है ये, मगर कल वाली उसमें जो है उन्होंने, ये हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, लाइफ एंड डेथ का इशू है ये पीटीआई के लिए। तो वो कल की उसमें सबसे पहले हमारे जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, माशाल्लाह से बहुत ही कॉम्पिटेंट बैरिस्टर हैं, मगर थोड़े से शरीफुन्नफ्स इंसान हैं और ठंडे मिजाज के हैं। तो वो कई दफ़ा उन्होंने कोशिश की कि वो अपना आर्गूमेंट लाएं कि जो बेंच बनाया है ये गैर आइनी बेंच है और इसको आप, ये गैर आइनी, तो इस पे मैं बात करना चाहता हूँ। उनको कहा कि नहीं, आप अभी नहीं है, पहले शहजाद शौकत जो हैं, ये सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट हैं, ये बात करेंगे और उसके बाद जो है फिर आपके देखेंगे कि आपको हमने क्या कहना है, क्या कहलवाना है आपसे, या इस तरह से कोई गोल मोल सी बात। तो उस पर जो है वो बात खैर ख़त्म हो गई, मगर कल जो है उन्होंने पूरा ऐसा गेम खेला कि काजी फाइज ईसा ने कोई 93 सवालात किए और शहजाद शौकत और एहसन भोन जो हैं वो उनको लुकमे दिए। वो बिल्कुल तैयार नहीं थे, उनकी तैयारी बिल्कुल भी नहीं थी। जो कल सारे कोर्ट में वकला मौजूद थे, सबकी ज़बान पे यही था कि अनप्रिपेयर्ड आए थे वो, तो उनको लुकमे देते रहे और वो बिल्डअप करना था गवर्नमेंट का जो केस है जो, तो खैर वो सारा दिन गुजर गया। अब आज जो था, तो आज हमारा एहतजाज था, प्रोटेस्ट था हमारे वकला का, ILF का, तो उसमें मैं आया, तो फिर मैंने कहा कि चलें उधर देख लेते हैं, जब तक अभी थोड़ा सा लेट है एहतजाज, तो मैं कोर्ट नंबर 1 में चला गया। वहाँ पे फिर वही सूरत हाल हुई और अली ज़फ़र साहब, क्योंकि शहजाद शौकत ने तो अपने कंप्लीट अंदर आने नहीं दिया गया, जो वकला ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर आकर प्रोटेस्ट करना था, क्योंकि एक बहुत बड़ी कॉल थी पूरे पाकिस्तान भर से। ILF के जो PTI के जो वकील थे उन्होंने वहां पे आके एहतजाज करना था, तो क्या हुआ, क्या था? नहीं, अंदर तो उन्होंने नहीं करना था, नहीं रेड जोन के अंदर। हाँ, उधर जो सेरीना पे इन्होंने वो कंटेनर्स और यहाँ पे जो है इसको सारा ब्लॉक कर दिया था। तो सेरीना से हमारे जो दूसरे शहरों से जो गाड़ियां आ रही थी, सारी गाड़ियां उन्होंने रोक कर और वकीलों को कोने में कर दिया, उनको छोड़ा भी नहीं। और वो बहुत बड़ी तादाद थी। इसी तरह से मार्गल्ला रोड पर हमारे जो दूसरे शहरों से जो वकील आ रहे थे, उनको भी इसी तरह से ब्लॉक करके और उनको पीछे कर दिया। और इसके जो अंदर से जो आए वकील, एक एक करके जो अपनी अपनी गाड़ियों में आए, वो आते चले गए। तो तकरीबन वो भी हमारे काफी सारे वकील यहाँ पर हो गए, मगर हमारे पूरे वकील अंदर नहीं आ सके, जो कि 2-3 हज़ार के करीब थे अगर वो सबको काउंट करेंगे आप। तो बड़ा अच्छा वो था। वो तो नेचुरली वो रुकावटें तो डालते हैं, मगर उसके बावजूद जो है वो तो रुकावटें ऐसी डालते हैं कि 10 आदमी भी जमा ना हो, मगर लोग अपनी हिम्मत से, जुर्रत से वो आते हैं। अच्छा मुस्तफैन साहब, आपने जिक्र किया था अदालत के अंदर खड़े होकर, काजी फाइज ईसा की अदालत में, कोर्ट रूम नंबर 1 में, कि 500 बंदा बाहर खड़ा हुआ है। जज साहब को आपने कहा, ये क्या मामला था, जरा तफसीली? ये इसका जो मामला था, जब मैंने सारी बात की और मैंने उनको ये कहा कि देखें, खुदा का वास्ता है, आप इनको आर्गूमेंट करने दें, तो हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, आप कैसे इसको हशअप करना चाहते हैं, कितनी आप जो है जल्दबाजी में इसको ख़त्म करना चाहते हैं, और बग़ैर उसको फ्लोर दिए हुए, बग़ैर उनको मौका दिए हुए, ये कैसे आप कर सकते हैं कि जो हमारे वकील हैं वो बोले नहीं, और वो शरीफ आदमी है वो बोल नहीं रहे, तो आपने ये क्या अंदाज इख्तियार किया है? तो वो बहरहाल उसमें
میں نے جا کر بات کی کہ جی آپ برائے مہربانی ان کو اجازت دیں کہ یہ اپنی بات کریں, اپنے آرگومنٹ کو کریں, اور آپ کا جو ہے یہ بینچ جو ہے یہ غیر قانونی ہے. اس میں جو آتھر ہیں, جو ججمنٹ تھی اس کے جو آتھر ہیں جسٹس منیب وہ نہیں بیٹھے, منصور علی شاہ نہیں بیٹھے جو سینئر جو پیونی جج ہیں ہمارے, اب چیف جسٹس ہو جائیں گے. تو اب یہ کس طرح کی ہے, اور 2 ممبر کمیٹی نے اس کو بینچ کو بنا دیا ہے جو کہ اللیگل ہے. تو یہ ساری باتیں, تو میرا مائک تو انہوں نے بند کر دیا تھا, تو وہ میں کرتا رہا. تو انہوں نے کہا کہ جی, میں نے کہا کہ کہلے نہیں آپ اس کو چھوڑیں, اور علی ظفر صاحب سے کہا کہ میں پولیس کو بلا لوں. تو میں نے کہا جی بے شک بلائیں پولیس کو, مگر میں تو ابھی جا رہا ہوں احتجاج میں. وہاں پر 500 لوگ اس وقت موجود ہیں, اور مطلب میں نے بتایا کہ چاروں طرف سے ان کو روکا ہوا ہے. 500 لوگ ہیں جو اس وقت سپریم کورٹ کے باہر موجود ہیں, اور 500 لوگ جو ہیں وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ہمارے علی ظفر کی بیک پر کھڑے ہیں. یہ بات ہوئی. تو اس میں یہ بتا دیجئے گا کہ اب کیونکہ کورٹ آف کنٹمپٹ آپ کے اوپر جو ہے وہ لگ سکتی تھی, یہ جو سارا معاملہ ہوا, تو آپ کیا تیار تھے اس سارے معاملے کے لیے اگر آپ کو وہاں گرفتار کر لیا جاتا؟ جس طرح سے انہوں نے کہا کہ کیا میں پولیس کو بلاؤں, تو اس سارے معاملے کو آپ نے کیسے دیکھا؟ مسئلہ یہ ہے کہ جی پولیس کو تو اس لیے بلاؤں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, کیونکہ وہ تو انہوں نے ایک پلاننگ کی ہوئی تھی, اور پلاننگ میں وہ یہی تھا کہ جی ان کو بولنے نہیں دینا ہے, ان کو آرگو نہیں کرنے دینا ہے, اور اس کے بعد جو ہے فیصلہ سنا دینا ہے جتنا جلدی ہو سکے. مگر یہ کہ پولیس کو جو ہے بلانا تو بلاتے, مگر میں نے تو ان کو کہہ دیا تھا کہ آپ بلائیں, بے شک بلائیں اس کو. اچھا, قاضی صاحب کو آپ بہت پرانا جانتے ہیں, ایسا آپ نے بتایا ہے. کب سے جانتے ہیں انہیں؟ 1982-83 میں ہمیں ساتھ ہی لائسنس ملا تھا کراچی میں, اور یہ جسٹس ہوتے تھے. ابھی ان کی ڈیتھ ہوئی ہے ریسنٹلی, اللہ ان کی مغفرت کرے. رشید رضوی صاحب ان کا میں ایسوسیٹ تھا, اور مشیر پیش امام کے یہ ایسوسیٹ تھے. تو وہاں سے ہماری ہوتی تھی, میرے 2-3 کولیگ ان کے مشیر پیش امام کے جونیئر تھے, یہ بھی جونیئر تھے, تو وہاں ہماری ان سے ملاقات رہتی تھی. تو سپریم کورٹ میں آج انہوں نے یہ سوال آپ سے کیوں کیا کہ آپ کون ہیں, اپنا تعارف کروائیے؟ تو مجھے تو کوئی اس میں نہیں ہے. اچھا, آخر میں مجھے یہ بتا دیجئے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں قاضی فائز عیسیٰ ابھی تک کس حد تک جو ہے وہ قوانین کو پامال کر چکے ہیں, یا وہ سپریم کورٹ کے تقدس کو پامال کر چکے ہیں, اور کیسے اس تقدس کو جو ہے وہ بحال کیا جا سکتا ہے, برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, جو تقدس کی بربادی ہے نا, وہ تو آپ پارے پر ایک دکاندار سے پوچھیں تو وہ بتا دے گا, جیسے وہ ڈونٹ والے نے کیا. تو یہ تو بربادی تو سب کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے ملک میں, کس طرح سے جو ہے فارم 47 کی حکومت بنی ہے, اور اس کے بعد جو ہے بلہ چھینا گیا, اور پھر مخصوص نشستیں ہوئیں. یہ سارا کچھ ہے نا ایک پارٹی کے خلاف ہو رہا ہے سارا کچھ. اور وہ پارٹی کیا ہے؟ وہ پاکستان کی سب سے مقبول جماعت ہے, اور پاکستان کے شہریوں کی, لوگوں کی, باشندوں کی جماعت ہے جنہوں نے اس کو ووٹ دیے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارا ووٹ کا حق ہے وہ ہم سے چھینا ہے, اور یہ جعلی حکومت بٹھا دی ہے. تو وہ تو سب کو پتا ہے, وہ تو جو کارنامے ہیں ہمارے فائز عیسیٰ صاحب کے, وہ تو سب کو پتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں کہ کس طرح سے روکا جائے, تو اس میں اب ججز کو سامنے آنا ہوگا. ہم تو میدان میں ہیں, ہم تو یہ ہماری جو میدان میں بالکل یہ تحریک جاری رہے گی. یہ تو ہم آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے, اس کی سپریمیسی آف لا کے لیے ہم میدان میں. اب یہ ججز جو ہے منصور علی شاہ صاحب کی قیادت میں, ان ججز کو فیصلہ کرنا ہے. چند روز باقی ہیں قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ ہونے کو, مدت ملازمت پوری ہونے کو, اس کے بعد یہ گھر چلے جائیں گے ویسے جی. تو اس پر آپ کوئی سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد کوئی جو ہے وہ حالات بہتری کی طرف آئیں گے؟ بالکل آنے چاہیے. دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ انصاف سے کام لیں گے تو کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے, تو ملک بھی ترقی کرے گا, لوگوں کو انصاف بھی ملے گا, اور اس میں تو کوئی دو. بہت شکریہ. اس وقت ہمارے ساتھ سید مصطفین صاحب موجود تھے. آپ نے میزبان طیب گوندل کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.